पर्दा डाल के देखा। मैंने अपनी आंख में शर्म भी रखी, अपनी आंख में मैंने हया भी रखी। Thank you. अब मैं आपको देख रहा हूँ, कैसी हो? ऐसा ही है। शट अप, जाओ जाके एक गिलास पानी लेके आओ। अच्छा, एक गिलास पानी। बदतमीज लाहौर। या अल्लाह, या अल्लाह, कहाँ फंस गया, किस मुसीबत में, किस अजाब में फंसा हुआ हूं मैं। ये कहाँ हो रोजी? मैं तुम्हारा बड़ा इंतजार कर रहा था। सेठ साहब हाय। हाय, तुमने कहा हाय? ये हाय दिल पे लगी, जिगर से निकली और फेफड़ों से गुजर गई। आप क्या कसाई की औलाद हैं? सेठ साहब, रोमांस में इस किस्म की बातें अच्छी नहीं लगती। सेठ साहब, जब आप पे रोमांस का मूड है तो मैं कुछ काम की बात कर लूं? क्या क्या? मेरा एक कजन है, उससे नौकरी की जरूरत है। कजन? हाँ। एक तो आधे मुआशरे को इन कजनों ने तबाह कर दिया। जब किसी लड़की को अपने बॉयफ्रेंड का तारुफ कराने के लिए मुनासिब अल्फाज नहीं मिलते, वो कहती है मीट माई कजन। सेठ साहब, वो मेरे सगे भाइयों की तरह है। अच्छा। हाँ। अरे तो तमाम पूरा दफ्तर उसी के लिए है। अच्छा। जिस सीट पे चाहो बिठा दो। अच्छा। मगर मेरे करीब तो आओ। क्यों? रोजी, रोजी, मैं तुम्हें चाहता हूँ, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। अरे जाइए सेठ साहब, आप क्या बेचते हैं? आप मुझसे शादी करना चाहते हैं? आपको पता है कि बड़े बड़े लोग मुझसे शादी के ख्वाहां हैं और मैंने लिप नहीं दी। वो कितना टॉल, वेल बिल्ट और हैंडसम है, मैंने उसको भी शुरू में लिप नहीं दी थी। अरे कौन? इमरान खान। दीवाना मुझसे कहने लगा, रोजी आई मस्ट गेट मैरिड टू यू। मैंने कहा नो इम्मी, नो नॉट एट ऑल, नो क्वेश्चन। इम्मी, अगर मुझसे शादी करना चाहते हो यू मस्ट विन द वर्ल्ड कप। वो वर्ल्ड कप जीत गया सेठ साहब। और वर्ल्ड कप जीतने के बाद जब मैंने उससे कहा कि इम्मी अब मैं तुमसे शादी करना चाहती हूँ, आपको पता है उससे क्या जवाब दिया? क्या? कहने लगा गेट लॉस्ट, दफा हो जाओ रोजी। मैंने कहा ठीक है। मैंने पल्लो उठा के उसे बद्दुआ दी। मैंने कहा इम्मी याद रखना 80 साल तक तुम कुंवारे रहोगे। कहने लगा मैं कुंवारा नहीं रहूंगा। मैंने कहा जाओ, तुम रहोगे और एक टाइम आएगा, तुम शादी नहीं कर रहे हो, एक टाइम आएगा कि तुम अकेले बैठे हुए होगे, बुढ़े हो जाओगे, 80 साल तुम्हारी उम्र हो जाएगी, फिर तुम्हें क्या क्या याद आएगा, तुम रोगे और गाओगे। कहने लगा मैं क्या गाऊंगा, क्यों रोऊंगा? मैंने कहा सुनो इम्मी, और मैंने उसे सुनाया। जरा ध्यान से सुनना सेठ साहब। अभी कल तो मैं जवान था, सबका दिल और जान था, कितना मैं नादान था, कितना मैं अनजान था। अभी कल तो मैं जवान था, हसीन था, बहुत ही दिल नशीन था, सुरूर ही सुरूर था, जवानी का गुरूर था। जिस जगह भी जाता था हसीनों को ही पाता था, उनका मुझको चाहना मेरे दिल को भाता था। मगर ये कल की बात है और आज खाली हाथ है, वो सारी चिड़िया उड़ गई, हाय किधर को मुड़ गई। मैं इम्मी था, इमरान था, अभी कल तो मैं जवान था। कल तलक जो फैन थी अब बन चुकी हैं दादियां, और इधर ये हाल है कि सूनी दिल की वादियां। रातों को नींद आती नहीं, दिन को सुकून मिलता नहीं, आरज़ू का कोई फूल दिल में अब खिलता नहीं। अब किसी लड़की से मैं
کہتا ہوں شادی کرو اب کسی لڑکی سے میں، کہتا ہوں شادی کرو تو مڑ کے مجھ سے کہتی ہے بابا اللہ سے ڈرو، تو مڑ کے مجھ سے کہتی ہے بابا اللہ سے ڈرو۔ میں کل انہی کی جان تھا، اتنا میں نادان تھا۔ سیٹھ صاحب اگر میری بددعا لی تو آپ کی شادی 250 سال تک نہیں ہوگی۔ روزی، یس، میں بیوی کے پیار کے لیے ترسا ہوا ہوں روزی، تو اس میں میرا کیا قصور ہے؟ میں بڑا پریشان ہوں۔ بیوی نے مجھے 35 سال سے مسکرا کر نہیں دیکھا۔ یہ 35 پانی پانی اسے بھی ابھی آنا رہ گیا تھا۔ پانی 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 کر گئی مجھ کو کلندر کی یہ بات۔ تھینک یو تھینک یو۔ پانی موقع ملا ہے نا، پانی لیجئے۔ چلو گلاس تو واپس کرے گی نا؟ لو گلاس کیچ کرو۔ سکس۔ جی جی آؤٹ تو کر دیا گلاس کو، تو بھی آؤٹ ہو جا بیٹے۔ جی کوئی ضروری کام نہیں ہے تمہیں یہاں پہ؟ مجھے کہیں جانا ہو شاید؟ نہیں نہیں، میں نے آج سارے کام کر لیے، میں یہاں بیٹھا ہوں۔ بیٹے شاید کہیں جانا ہو؟ میں نے سارے کام کر لیے، ابھی میں بیٹھا ہوں، بات کریں آپ۔ ارے بات سن یار، لو مجھے ضروری کام یاد آ گیا۔ کیا؟ بیٹے ذرا دوڑ کے جاؤ، جلدی کا کام ہے۔ اس میں 500 ہیں، اس میں سے 100 روپے لو بیٹے، اور ذرا دوڑ کے جلدی سے ربڑی لے آؤ حیدرآباد سے۔ جا بیٹے، حیدرآباد سے ربڑی لانے کی کیا ضرورت ہے؟ ہاں بیٹے لے آ بیٹے، دوڑ 100 روپے کی دوڑ کے لے آؤں؟ جلدی آ بیٹے۔ ٹھیک ہے، میرا کیا ہے، میں ابھی گیا اور میں ابھی آیا۔ چلو۔ ارے اسے کہاں لے کے جا رہا ہے روزی کو؟ 100 روپے کی ربڑی کہی ہے نا آپ نے، پھر 2 برتنوں میں آئے گی، ایک وہ اٹھائے گی ایک میں اٹھاؤں گی۔ 100 روپے کی ربڑی 2 برتنوں میں، تو 50 کی لے آ۔ کیا میرا تو بچہ؟ جب ایک ہی منگوانی ہے تو تو لے آ جا۔ کیا بھائی، جلدی جاؤ نا بیٹے، یہ کیا بات ہے؟ سمجھا کرو یار۔ چلو اچھا پہلی دفعہ میں سب یہی ہے۔ چلو چلو، کمال کا لڑکا ہے صاحب۔ روزی سیٹھ صاحب، میری کیفیت سمجھنے کی کوشش کرو، میں سیٹھ صاحب، بہت ترسا ہوا ہوں روزی۔ سیٹھ صاحب میری سمجھ میں یہ بات آج تک نہیں آئی ہے کیا؟ کہ جن کی بیویاں ہوتی ہیں جب کوئی خوبصورت لڑکی ان کے سامنے آ جاتی ہے تو ان کو اپنی بیویوں میں عیب کیوں نظر آتے ہیں؟ کیوں ایسا کر رہے ہیں آپ؟ شادی شدہ ہیں، آپ کی عمر دیکھیے، قبر میں پیر لٹکائے بیٹھے ہوئے ہیں آپ۔ آ گیا، پھر آ گیا، بات مت کرنے کی، جو کیا ہوا؟ آپ نے مجھے حیدرآباد بھیجا تھا، آپ نے کہا تھا 100 روپے کی ربڑی لے گیا، میں حیدرآباد پہنچا، آپ نے کہا فوراً جا فوراً آ، میں فوراً پہنچا حیدرآباد، اڑتا ہوا گیا ہوں۔ اچھا، میں نے 100 روپے کی بولا ربڑی دو، اس نے ربڑی دی، 400 روپے واپس دیے، میں نے ربڑی لی، میں دکان سے نکلا، ڈاکو آ گئے، ڈاکو آ گئے، ربڑی بھی چھین لی، 400 روپے بھی چھین لیا، اب میں بیٹھ جاؤں گی؟ مجھے پتا تھا یہی ہوگا۔ حیدرآباد پہنچا، ربڑی لیا، لٹ بھی گیا۔ میں کیا کروں، لٹ گیا؟ اللہ سمجھے گا تجھے، بیٹے دیکھ لوں گا تجھے میں۔ روزی، I'm waiting for you. Come into my room. پتہ نہیں کیا یہ کس طرح کے ہیں تمہارے سیٹھ صاحب؟ وہ پتہ نہیں کیسے، میں بڑا چھچورا ہوں۔ نہیں وہ یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، میں Thank you سمجھ very چکی ہوں much. تمہیں پہلی دفعہ میں۔ اصل میں پتہ کیا ہے، میں نے تم سے پوچھا سیٹھ صاحب کیسے آدمی ہیں؟ شیخ صاحب کے بارے میں پتہ نہیں ہے؟ نہیں۔ توبہ اللہ توبہ توبہ۔ کیا ہوا؟ 5 سیکرٹری بدل چکے، 5۔ نو۔ آپ سے جو پہلے سیکرٹری تھی ہاں۔ اس کو اپائنٹ کیا 3000 سیلری پہ، اچھا، اور ویری نیکسٹ ڈے ہاں۔ 4000 کر دیے، ارے، پھر 5000، No. 6 7 30,000 کی اس کی سیلری Oh my God. ایک مہینے میں 30,000۔ 30,000 پھر اس بیچاری کی شادی ڈرائیور سے کروا دی۔ 30,000 تنخواہ ہوتے ہی ڈرائیور سے شادی کر دی؟ کیوں؟ پردے میں رہنے دو، پردہ Shut up. نہ اٹھا۔ جاؤ یہاں سے، جاؤ گانا اچھا نہیں لگا، دوسرے سنا دیتے۔ جاؤ یہاں سے، جاؤ، مجھے تنہا چھوڑ دو پلیز، مجھے تنہا چھوڑ دو، میں پریشان ہوں، جاؤ جاؤ لانتی، جاؤ جاؤ۔ یا اللہ، یہ لڑکی بننا کتنا مشکل کام ہے،
ये तुम यहाँ अंदर क्यों आए हो? अब तो दिल भर अंदर आ चुका है मेरी गुलबहार बानो। हाय हाय मेरे रीनो सिनेमा के टोटे। कमीज तेरी काली, कमीज तेरी काली, ओ मेरी होने वाली साली। इधर आओ। ये सब तेरी वजह से हो रहा है। जलील आदमी फुदक रहा है। मुझे लड़की बनवा के तेरी तनख्वाह में गुजारा नहीं होता था। मैं यहाँ पर लेडी सेक्रेटरी बनाऊं और तू इस तरह की बातें कर रहा है। तुझे पता है यहाँ मेरी इज्जत खतरे में। मेरी जान तू तो पैदा ही हुआ है कुर्बानी देने के। अबे यार तुझे पता नहीं है, वो बुढ़ा जब मुझे देखता है कहता है